बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज हमारा मौजू है जुमले की अक़साम। क्योंकि हमने जुमला पढ़ा है, इंग्लिश में जिसको सेंटेंस कहते हैं, उर्दू में उसको जुमला कहते हैं। उर्दू मतन इसका है, सेंटेंस का उर्दू मतन जो है वो जुमला है। और इससे पहले भी हमने पढ़ा मुरक्कब और जुमले में क्या फ़र्क है, वो भी हमने पढ़ा। क्योंकि जुमला और मुरक्कब इंग्लिश में जिसको हम कहते हैं सेंटेंस और फ्रेज। जुमला जुमला किससे कहते हैं ये हमें आज पढ़ना है, जुमला क्या है और जुमले की कौन कौन सी अक़साम है, यानी कौन सी किस्में हैं जुमले की, वो हमें पढ़ना है। तो पहले मैं आपको समझाऊंगा मुरक्कब, क्योंकि मुरक्कब हमने पढ़ा है। थोड़ा बहुत मैं आपको पीछे ले जाऊंगा ताकि आपको पता चले कि मुरक्कब किससे कहते हैं। बेटा, मुरक्कब भी अल्फाजों का एक मजमुआ होता है, तो लेकिन उसमें क्या होता है, वो पूरा मायने नहीं देता। क्योंकि अब जुमला जो आपके स्क्रीन पर है, जुमला अल्फाज के ऐसे मुसलसल मजमुआ को कहते हैं जिससे सुनने वाले बात पूरी तरह से समझ आए। सुनी वाली बात जो है, आप जो बात सुनेंगे वो आपको पूरी तरह से समझ में आए, चाहे बात तकरीरी सूरत में हो या तहरीर में। मैं आपको समझाऊंगा। जुमला भी अल्फाजों का एक मजमुआ होता है। इंग्लिश में सेंटेंस इज ए ग्रुप ऑफ वर्ड्स, उर्दू में अल्फाज, ये जुमला अल्फाज का मजमुआ होता है। इंग्लिश में फिर आप इसको ऐड करते हैं, सेंटेंस इज ए ग्रुप ऑफ वर्ड्स व्हिच गिव्स अस कंप्लीट सेंस, जो हमें पूरा सेंस देता है, पूरा थॉट देता है, मुकम्मल। उर्दू में भी यही है कि जो बात हम सुनेंगे वो हमारी जहन में पूरी तरह आ जाए, हम अच्छी तरह से उस बात को समझ सके, यानी उसका माने जो है वो बराबर हो, उसको जुमला कहते हैं। अब दो तरह हमारे पास, दो तरह से जुमले आ सकते हैं। या तो तकरीरी सूरत में, तकरीरी सूरत में मतलब है मैं इस वक्त आपके साथ बात कर रहा हूं, इसको तकरीरी सूरत कहते हैं, जिसको हम इसमें इंग्लिश में कहते हैं स्पोकन लैंग्वेज। मैं आई एम स्पीकिंग दिस टाइम, मैं इस वक्त आपके साथ बात कर रहा हूं, तो ये तकरीरी सूरत हुई, जो जबान से बोली जाए बात। और अगर जो जबान से जो जुमले बोले जाए, अगर वो हमें पूरा माने देते हैं, जबान से जितने भी अल्फाज मैं बोलता हूं, तो ये मैं जुमलों की सूरत में बोलता हूं, तो उसको तकरीरी सूरत कहते हैं। लेकिन तकरीरी सूरत में भी अल्फाजों का ऐसा मजमुआ होना चाहिए अगर हमें जुमला बनाना है, ताकि वो आपको जो है ना, आपके जहन में उसका पूरा माने आए। दूसरा होता है तहरीरी सूरत में। तहरीर का मतलब है जब आप कोई चीज लिखते हो, रिटन, इंग्लिश में कहते हैं हम रिटन लैंग्वेज। रिटन ग्रुप ऑफ वर्ड्स जब आप लिखेंगे, अगर वो पूरा माने देंगे तो उसको हम फिर जुमला कहते हैं। तो दो तरह की हम जुमले या तो बोलते हैं या जुमला लिखते हैं। इंग्लिश में भी आपने पढ़ा होगा रिटन लैंग्वेज और स्पोकन लैंग्वेज। दोनों सूरतों में अगर अल्फाजों का मजमुआ हम पेश करते हैं, और दोनों सूरतों में वो मजमुआ जो है अगर पूरा माने देता है, पूरी बात उससे समझ में आ जाती है, तो उसको हम जुमला कहते हैं। अब हम थोड़ा आगे चलेंगे। अब जुमले की अक़साम। जुमले की अक़साम का मतलब है जुमले की किस्में। इंग्लिश में, क्योंकि मैंने पिछले साल आपको इंग्लिश पढ़ा है, इसलिए मैं आपको थोड़ा कंपेयर करके दूंगा। वहां पे हम बोलते हैं काइंड्स ऑफ और टाइप्स ऑफ सेंटेंस। फिर हम कहते हैं सर एफर्मेटिव सेंटेंस, और जिसको हम असर्टिव सेंटेंस भी कहते हैं। सर असर्टिव सेंटेंस एफर्मेटिव तो बेस गो नेगेटिव, पता सर इंटरोगेटिव सेंटेंस, तम पता एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, तम पता ऑप्टेटिव सेंटेंस, इंपरेटिव सेंटेंस। तो वहां पे भी हमारे पास वी हैव 4 टाइप्स ऑफ सेंटेंस। इसी तरह उर्दू में भी जुमले की कुछ अक़साम होती है। सबसे पहले है बयानिया, जो ये है बयानिया जुमला। उसके बाद है सवालिया जुमला। उसके बाद है अम्र नहीं, अमर व नहीं, अमर हुक्म, नहीं जिसमें ना हो, फजाइया या इस्तिजाबिया। उसके बाद है दुआइया या तमन्नाई। बिल्कुल उसी से मिलते जुलते हैं। अब मैं बताऊंगा बयानिया किसे इंग्लिश में कहते हैं, क्योंकि आपको इंग्लिश ज्यादा समझ आती है बनिस्बत उर्दू।
बयानिया का मतलब बेटा होता है assertive sentence, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं assertive sentence. पता है पार्ट वना, एक one is called the affirmative and second is called the negative type. ओके, बयानिया में दोनों आते हैं, affirmative भी नेगेटिव भी, ठीक है. उसके बाद है सवालिया. सवालिया तो पता ही आपको, जिसमें कोई सवाल पूछा जाए उसको कहते हैं, वहां पे हम नोट ऑफ इंट्रोगेशन इस्तेमाल करते हैं इंग्लिश में, और यहाँ पे उस निशान को हम सवालिया निशान कहते हैं. तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस. उसके बाद अम्र, जिसमें हुक्म, इंपरेटिव सेंटेंस. वेरी गुड. इंपरेटिव सेंटेंस मीन्स जिसमें कोई कमांड हो, ठीक है, या हम कहेंगे रिक्वेस्ट भी कहेंगे. अब फजाया या इस्तिजाबिया, जिसको हम एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस कहते हैं, जहां पे हम कहते हैं वी हैव हाई इमोशंस, लाइक जहां पे हमारे इमोशंस जो है ना, उनका जो इंटेंसिटी है वो आपको समझ में नहीं, इस सेंटेंस में कोई इंटेंसिटी है. जहां पे खुशी हो, गम हो, कुछ सरप्राइज हो, यहाँ पे फजाया या उसको बोलते हैं इस्तिजाबिया. उसके बाद है दुआया या तमन्नाई, क्योंकि ये इसके साथ है, अम्र नहीं के साथ होता है वहां पे, तो यहाँ पे वहां भी अलग से उसको हम कहते हैं ऑप्टेटिव सेंटेंस, जहाँ पे विश हो, और कोई विश हो, ठीक है, तो उसको वहां पे बोलते हैं ऑप्टेटिव सेंटेंस, और उर्दू में कहते हैं हम उसको दुआया या तमन्नाई. फिर हम आगे चलेंगे. हमारे पास है बयानिया जुमला. पहले, सबसे पहले इंग्लिश में असर्टिव सेंटेंस कहते हैं. अब मैं आपको यहाँ पे समझाऊंगा बयानिया जुमला किससे कहते हैं. ऐसे जुमले जो हमें कोई इतला या मालूमात फराहम करे. गो ये जो जुमला जब कहा जाता है, इससे कोई इतला मिलती है हमें, ये कोई मालूमात हमें फराहम होती है, इसका इंफॉर्मेशन, उसको बयानिया जुमला कहते हैं. ये मुसब्बत भी हो सकता है और मनफी भी. यह है कि अफर्मेटिव, नत है कि नेगेटिव, पॉजिटिव, नेगेटिव. यानी अब मैं जुमलों के जरिए से आपको समझाऊंगा. सबसे पहला जुमला जो है, अहमद एक अच्छा बच्चा है. ये बयानिया जुमला, इससे हमें एक इत्तला मिलती है, एक मालूमात फराहम होती है अहमद के बारे में, क्योंकि इसमें अहमद जो है वो मुब्तदा है, और एक अच्छा बच्चा जो है ये खबर है. ये तो मैंने आपको पहले ही पढ़ा है, मुब्तदा और खबर. तो यहाँ पे अहमद एक अच्छा बच्चा है, ये सबसे पहले आपको ये बताना है क्या ये जुमला है या मुरक्कब. ये जुमला है. और ये अब कौन सा जुमला है? बयानिया जुमला, क्योंकि इसमें कोई इतला हमें इतला मिलती है. अब देखना है कि ये बयानिया जुमला में से कौन सा किस्म है, मुसब्बत या मनफी. बेटा ये मुसब्बत है. यहाँ पे किसी चीज को किसी चीज से इनकार नहीं किया जाता, तो ये मुसब्बत है. सब क्रिकेट खेल रहे हैं, सब क्रिकेट खेल रहे हैं, तो ये भी एक बयानिया जुमला है, एक इतला मिलती है. एक और बात, और ये बयानिया का मुसब्बत हिस्सा है, मुसब्बत किस्म है, मुसब्बत किस्म है. उसके बाद मैंने खाना नहीं खाया है, ये भी बयानिया जुमला है, लेकिन ये बयानिया जुमला की कौन सी किस्म है? मनफी किस्म, क्योंकि इसमें किसी चीज से इनकार, इतला तो देता है लेकिन इसमें इतला है कि किसी चीज से इनकार किया गया है, यानी किसी किसी चीज को मनफी अंदाज में पेश किया गया है. मैंने खाना नहीं खाया, जिस तरह से हम इंग्लिश में कहते हैं ही इज ए गुड बॉय, अफर्मेटिव सेंटेंस. ही इज नॉट ए गुड बॉय, नेगेटिव सेंटेंस. लेकिन ही इज ए बॉय और ही इज नॉट ए गुड बॉय, दोनों जो है असर्टिव सेंटेंस है. तो बयान जुमला असर्टिव सेंटेंस, उसके फिर दो हिस्से, मुसब्बत, अफर्मेटिव सेंटेंस, अफर्मेशन जिसमें हो, और नेगेटिव जिसमें निगेशन हो. यहाँ पे उसको मनफी कहते हैं. तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये बयानिया जुमला समझ में आया होगा, बयानिया जुमला किससे कहते हैं. अब हम और आगे चलेंगे. सवालिया जुमला, इंग्लिश में इसको इंटरोगेटिव सेंटेंस कहते हैं. इंटरोगेटिव सेंटेंस, इंटरोगेटिव सेंटेंस और सवालिया जुमला किससे कहते हैं?
ایسے جملے جن میں کوئی سوال کیا گیا. اب آپ کے پاس ایسے جملے بھی آئیں گے یمن من سوال آسے بن کر, ان کو سوالیہ جملہ کہتے ہیں. وہ سوالیہ جملہ کہلاتے. مثلا تم کیا کر رہی ہو, یہ بھی ایک جملہ ہے لیکن اس انداز میں بیان کیا گیا ہے کہ آپ کو یہاں پہ کوئی اطلاع نہیں ملتی, یہاں پہ کوئی انفارمیشن آپ کو نہیں ملتی ہے, بلکہ آپ سے کچھ پوچھا جا رہا ہے اور آپ کو اس کا جواب دینا ہے. تم کیا کر رہی ہو. اور ایک اور بات, یہاں پہ ایک علامت کا استعمال ہوا ہے, اس کو ہم علامت استفہام بھی کہتے ہیں اردو میں, اور ہم اردو میں اس کو سوالیہ نشان بھی کہتے ہیں, جس سے انگلش میں ہم انٹراگیٹو سینٹینس کے لیے استعمال کرتے ہیں, اور وہاں پہ ہم کہتے ہیں نوٹ آف انٹراگیشن, اور یہاں پہ کوسچن مارک بھی اس کو انگلش میں کہتے ہیں. اب اردو میں اس کو سوالیہ نشان یا علامت استفہام کہتے ہیں. اور جملہ والے اس جو سوالیہ جملہ, اس کو ہم استفہامیہ جملہ بھی کہتے ہیں, جملہ استفہام بھی کہتے ہیں. کیا سب بازار گئے ہیں, تو یہاں بھی کوئی سوال پوچھا جاتا ہے. تم کہاں رہتے ہو, سوال پوچھا جاتا ہے. تم گھر کب جاؤ گے. تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں جو یہ چاروں جملے ہیں ان میں کوئی چیز پوچھی جا رہی ہے. اور جب کوئی جملہ ایسا ہو جس میں کسی سے کوئی سوال کیا جا رہا ہو اور اس کے پیچھے پھر ہم علامت استفہام یا سوالیہ نشان لگاتے ہیں. تو آپ کو سمجھ آیا ہوگا انگلش میں جس کو انٹروگیٹو سینٹینس کہتے ہیں, اردو میں اس کو سوالیہ جملہ کہتے ہیں. اس کے بعد جو ایک اور جملہ ہمارے پاس ہے, تیسری قسم جملے کے اقسام میں جو ہمیں تیسری قسم پڑھنی ہے وہ ہے امر و نہیں. امر و نہیں, اصل میں یہ دو ہے یہاں پہ, امر و نہیں. ایسے جملے جن میں کام کرنے یا نہ کرنے کا حکم یا نصیحت پائی جائے. امر و نہیں جملے کہتے ہیں. امر کو بیٹا حکم ہو کرنے کا, نہیں ہے حکم ہے نہیں کرنے کا. مثالیں میں بولوں گا, دروازہ کھولو. اب جس کو انگلش میں ہم کہتے ہیں امپریٹو سینٹینس, کمانڈ ہے اس میں. اب کمانڈ دو طرح کی ہو سکتی ہے, حکم دو طرح کے ہو سکتے ہیں, ایک کرو, دوسرا نہ کرو, لیکن دونوں میں حکم ہے. ایک میں کرنے کا حکم ہے, دوسرے میں نہیں کرنے کا حکم ہے. لیکن دونوں قسمیں جو دونوں جملے ہیں ان کو ہم اردو میں امر نہیں جملے کہتے ہیں, اور انگلش میں ہم اسے امپریٹو سینٹینس کہتے ہیں. دروازہ کھولو, سپوز اوپن دا ڈور, انگلش میں امپریٹو سینٹینس اور اردو میں امر نہیں کا جملہ ہے. لیکن کون سا ہے حصہ ہے, کرنے کا حکم ہے. کھانا کھاؤ, جھوٹ مت بولو. ہاں, اب یہاں پہ نصیحت ہے. ابھی ہم نے کہا حکم ہے, جھوٹ مت بولو یہاں پہ نصیحت کی جاتی ہے. اور باہر مت جاؤ, باہر کرونا ہے, باہر مت جاؤ, تو یہ جو ہے یہ بھی امر نہیں جملہ ہے. اب کیا ہے امر نہیں جملہ, امپریٹو سینٹینس, وہ جملہ جس میں کام کرنے یا نہ کرنے کا حکم ہو یا نصیحت ہو. اس کے بعد ایک اور قسم کا جملہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں دعائیہ یا تمنائی جملے. انگلش میں اس کو کہتے ہیں اوپٹیٹو سینٹینس. اوپٹیٹو سینٹینس وش, ٹھیک ہے, جس میں کوئی وش ہو. ایسے جملے جن میں کسی خواہش کا اظہار پایا جائے دعائیہ یا تمنا یا جملہ کہلاتے ہیں. ایسے جملے یت مزن کا خواہش تو ظاہر کر یا دعا یا تمنا جملس میں, اس کو تمنائی یا دعا یا جملہ کہتے ہیں. اللہ آپ کو صحت دے, ایک جملہ ہے یہاں پہ, اللہ آپ کو صحت دے. تو یہاں پہ ایک دعا کی جاتی ہے کسی کے لیے. اگر ہم دیکھیں گے یہ بھی ایک بیانیہ قسم کا جملہ ہے, اس سے گۄڈنیتھ پڑھو بیانیہ قسم کا جملہ, بالکل بیانیہ قسم کا. اور اوپٹیٹو جو ہوتا ہے نا, بیانیہ اور دعائیہ بالکل سیم ہوتے ہیں. لیکن اب ہمیں دیکھنا ہے بیانیہ اور تمنائی میں فرق کیا ہے. بیانیہ میں بالکل آپ کو ایک اطلاع ملتی ہے,
اس میں سمپل یتھ ونان تت یا اطلاع کا یا انفارمیشن کا میلا، لیکن یہاں پہ آپ کو کوئی انفارمیشن نہیں ملتی ہے، بلکہ یہاں پہ آپ کوئی تمنا پیش کرتے ہیں، تت سمپل اک انفارمیشن میلا، یہاں پہ تو انفارمیشن نہیں ملتی ہے۔ اللہ آپ کو صحت دے، دعائیہ، اللہ آپ کو کامیابی سے ہمکنار کرے، دعائیہ جملہ، کاش میں اسکول چلا جاتا، تمنائی جملہ، دشوئی شوئی دعائیہ ہے تمنائی، لیکن یہاں پہ یہ تمنا اس میں پیش کی جاتی، کاش میں ڈاکٹر ہوتی، پھر سے کیا ہے، یا کاش میں ڈاکٹر ہوتا پھر سے تمنا ہے۔ تو ایک اور قسم ہم نے کمپلیٹ کیا ہے، مکمل کیا۔ اب ایک اور ہے فجائیہ یا استجابیہ، انگلش میں جس کو ہم کہتے ہیں ایکسکلیمیٹری سینٹینس، ایسے جملے جن میں خوشی، غمی، حیرانی یا افسوس کا اظہار پایا جائے، استجابیہ یا فجائیہ جملے کہلاتے ہیں۔ تم جملے یمن مز خوشی آس، غم آس، حیرانی آس یا افسوس آس، تم ژور چیز تھٲیِو تُہۍ یاد۔ انگلشس میں اس ونان ایکسکلیمیٹری سینٹینس، جہاں ہیپی، جس جملے میں جس سینٹینس میں ہیپینس کا اظہار ہو، سارو کا، گریف کا اظہار ہو، سرپرائز ہو، ٹھیک ہے، تو اس جملے، اس سینٹینس کو ہم انگلش میں ایکسکلیمیٹری سینٹینس کہتے ہیں، اردو میں ہم فجائیہ اور استجابیہ کہتے ہیں۔ مثلا افسوس ہم میچ ہار گئے، اور کیا افسوس ہم میچ ہار گئے، alas we lost the match، alas we lost the match انگلش میں کہتے ہیں ہم۔ لیکن اس جملے میں ایک چیز ہے، اس جملے میں افسوس ہے، تو یہ جملہ فجائیہ ہے۔ شاباش آگے بڑھو، شاباش آگے بڑھو، ٹھیک ہے، اف یہ کیا ہو گیا ہے، آہا میں جماعت میں اول آئی ہوں۔ تو ان جملوں میں آپ نے دیکھا کسی جگہ افسوس ہے، کسی جگہ خوشی ہے، کسی جگہ غم ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان جملوں میں آپ کو پتہ چلا ایسے جملے جن میں یہ چیزیں ہوں، خوشی ہو، غم ہو، حیرانی ہو، افسوس ہو، ان کو ہم فجائیہ یا استجابیہ جملہ کہتے ہیں، اور انگلش میں اس کو ایکسکلیمیٹری سینٹینس کہتے ہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ جو ہم نے سبھی جو جملے کے اقسام پڑھے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ جو 5 جملے، پھر سے میں تھوڑا پیچھے جاؤں گا جملے کے اقسام کی طرف تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے۔ تو آج ہم نے جملے کی جو 5 اقسام ہیں وہ ہم نے پڑھے، 5 قسمیں جو ہے وہ ہم نے پڑھی۔ سب سے پہلے جملہ بیانیہ، جملہ سوالیہ، جملہ امر و نہی، جملہ فجائیہ یا استجابیہ، جملہ دعائیہ یا جملہ تمنائی۔ تو مجھے امید ہے کہ آج کا جو یہ لیسن ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، اور آپ پھر سے میں ویڈیو بھیج کے آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ آپ اس کو پھر سے سنیں تاکہ آپ کو اچھی طرح سے جو یہ یہاں پہ میں نے جو لیسن دیا آپ کو، یہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں